अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह ताला हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा को 100% दिन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। आज 30 जून बरोज़ जुमरात है 2022। ये मैं अपर दीर के इलाके में हूँ। आप यकीनन देख रहे होंगे आगे पीछे पहाड़ी हैं। तो मोहतरम सामीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खुशबू के कितने फ़वाइद हैं और खुशबू से क्या हासिल होता है और खुशबू से क्या नुकसानात होते हैं। एक भाई का सवाल था। तो उससे पहले आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी हमारी वीडियो हो आप तक बर वक्त पहुँच सके। मोहतरम सामीन, खुशबू के फ़वाइद ही फ़वाइद हैं। अगर मैं इसके फ़ायदे बयान करने बैठ जाऊँ तो पूरा दिन भी इस पर लग सकता है, लेकिन मैं इंशाअल्लाह ताला इसमें मुख्तसर बताऊंगा। और जो सबसे बड़ा इसमें फ़ायदा है, रिज़्क़ की बंदिश है जो उसका तोड़ इससे होता है। मोहतरम सामाइन, खुशबू हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और उनके पसंदीदा जो आमाल थे, जो चीज़ें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद थी, उसमें एक खुशबू का भी है। बल्कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है कि जो आदमी आपको ये 3 चीज़ें दे आप कभी भी मना नहीं करो। एक तकिया, कोई आपको टेक लगाने के लिए दे आप तकिया भी ले लें। उसके बाद कोई दूध का प्याला आपको पेश करे, दूध पेश करे, तो आप रजे हुए भी हों तो आप उसको इनकार नहीं करें। तीसरे नंबर पर खुशबू भी कोई आपको लगाने के लिए दे, हदिया के लिए दे, तो आप उसको भी कबूल फरमा लें। तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत अच्छी और अफजल सुन्नत है। अच्छा, इसमें अब लोगों को नुकसान क्या होता है? लोगों को नुकसान नहीं होता, जो लोगों के अकायद कमज़ोर होते हैं, जो जिन्नात से डरते हैं, शयातीन से डरते हैं, उनको नुकसान होता है। मोहतरम सामीन, जितनी भी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक हैं, उसमें शैतान को हमेशा तकलीफ़ शुरू से हो रही है। ये जब से दुनिया बनी है, तो जब से भी एक मामला चले हैं, तो शैतान की और हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कभी भी बन के नहीं आई और न ही क़यामत तक कोई ऐसे मामलात होंगे। इस वजह से जो बच्चे खुशबू का इस्तेमाल करते हैं, शैतान उनको ख़राब करने की कोशिश करता है, उसको तंग करने की कोशिश करता है। कभी उसका दिमाग पकड़ लेता है या कभी वो बेहोशी की हालत में चली जाती है बच्ची या बच्चा, तो लोग समझते हैं कि इसके ऊपर जिन्नात का अटैक हुआ है। तो मोहतरम सामईन, एक तो आपसे गुजारिश है ख़ास तौर पर बच्चियों से, जब बाज़ार के अंदर इनको जाना अगर ज़रूरी मकसूद हो किसी काम की वजह से, तो खुशबू का इस्तेमाल ना करके जाएं। खुशबू का इस्तेमाल घर के अंदर करें, अपने शोहर के लिए आप खुशबू का इस्तेमाल करें, तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और हमारी बच्चियां, हमारी बहनें क्या करती हैं, जब घर से बाहर निकलती हैं और बहुत तेज़ किस्म का परफ्यूम इस्तेमाल करती हैं, तो जब बाज़ार में जाती हैं काफ़ी लोग फिर इनको देखते हैं, फिर उनकी नज़र भी इनको लग सकती है। बाज़ारों में फिर शैतान भी बैठे होते हैं, तो वो भी इसके ऊपर हमला कर सकते हैं। इस वजह से नुकसान होता है। अच्छा, ये अक्सर लोग जो होते हैं, जो गरीब होते हैं, जो बिल्कुल नहाते नहीं, कपड़े अच्छे नहीं पहनते, इनसे पूछो जी यार तुम अच्छे कपड़े क्यों नहीं पहनते, कहते जी पैसे नहीं है कोल। तो मेरे भाई, आप अच्छी तरह नहा तो सकते हैं। आप 10 20 30 रुपए की खुशबू मिल जाती है या 50 रुपए की मिल जाती है, आप खुशबू तो लगा सकते हैं। और याद रखें, अगर आप खुशबू को सुन्नत समझ कर लगाते हैं, इबादत समझ कर लगाते हैं, तो आपकी रिज़्क़ की तंगी वैसी दूर हो जाती हैं। अच्छा, एक इसके फ़वाइद मैं और बताता हूँ। जितने ये गोरे होते हैं, गैर मुस्लिम होते हैं, ये खुशबू का बहुत तेज़ इस्तेमाल करते हैं जिसमें अल्कोहल भी होता है। और बाज़ उलमाए कराम इसको मना फरमाते हैं। अल्कोहल शराब की किस्म होती है, नशे की किस्म होती है, तो उससे मना फरमाते हैं। बाज़ उलमाए कराम इसकी इजाज़त भी देते हैं। तो आप अतर का इस्तेमाल किया करें। अतर बहुत कीमती हो, अच्छा हो, तो आप उसको लगाएंगे। इसके ऊपर एक चीज़ और भी होती है, जिन्नात भी आपके ऊपर मेहरबान हो जाते हैं। जब अगर आप अच्छे कपड़े पहनते हैं, साफ़ सुथरे रहते हैं, कम खाते हैं, कम सोते हैं, अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल होने की कोशिश करते हैं और साथ में खुशबू का तेज़ इस्तेमाल करते हैं, तो जिन्नात वैसे ही आपसे मोहब्बत करते हैं। जब जिन्नात आपसे मोहब्बत करते हैं, तो फिर वो आपके ऊपर जान देने के लिए भी तैयार होते हैं। अच्छा, इसमें अक्सर लोगों को एक शौक़ होता है कि कारी साहब हमें चिल्ले करवाए जाएँ या हमें कोई वज़ाइफ बताए जाएँ जिससे जिन्नात की हाज़िरी हो। तो मैं उनको कहता हूँ कि अगर आप परहेज़ जलाली और जमाली नहीं कर सकते, इसकी शराइत पर पूरे नहीं उतर सकते, तो ये फिर जिन्नात को अगर आपको देखने का शौक़ है, तो आप खुशबू का इस्तेमाल शुरू कर दें, पाक साफ़ रहना शुरू कर दें। अच्छा मोहतरम सामीन, ये गोरे जो होते हैं, इनसे खुशबू क्यों ज़्यादा आती है?
اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے تو بہت تجربہ کیا ہے، جب کوئی گورے غزر ہوتے ہیں نا تو وہ بہت زیادہ پرفیوم کا استعمال اس وجہ سے کرتے ہیں، ان کے جسم سے بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ اگر وہ 8-10 دن نہ نہائے اور پرفیوم کا استعمال نہ کریں، آپ یقین کریں گے آپ ان کے ساتھ بیٹھ بھی نہیں سکتے۔ کیوں؟ جو کلمہ ہم نے پڑھا ہے، اس کلمے کی نسبت سے ہم پاک ہو چکے ہیں، ہمارے جسم سے بدبو نہیں ہے۔ اگر ہمارے مسلمان 6 مہینے تک بھی نہ نہائیں، خوشبو کا استعمال نہ کریں، تو تب بھی ان سے بدبو نہیں آتی ہے۔ اگر گورے یا غیر مسلم کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس میں عیسائی ہے، سکھ ہے، کوئی بھی ہے، تو ان کے ساتھ عجیب قسم کی پسینے سے بدبو آتے، انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ تو محترم سامعین، خوشبو ایک ایسی چیز ہے، انسان جتنی بھی اس کی تعریف کرے۔ اچھا، جب انسان کسی شادی فنکشن میں خوشبو کا استعمال کر کے لے جاتا ہے، خاص طور پر عطر کا، تو اکثر لوگ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب یہ علماء یا کوئی حافظ قرآن کسی شادی میں کسی مجلس میں جاتا ہے تو اس سے خوبصورت قسم کی خوشبو آتی ہے، وہ عطر کا استعمال کر رہا ہوتا ہے، لوگ اس وجہ سے اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ ورنہ اکثر لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، شادیوں میں کپڑے بھی اچھے پہنے ہوتے ہیں لیکن لوگ ان سے دور رہتے ہیں، اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، وہ اس وجہ سے وہ عجیب قسم کی اس نے یا تو پرفیوم لگائی ہوتی ہے یا بالکل عجیب قسم کی ہوتی ہے۔ اچھا، خوشبوؤں میں بھی آپ اگر تیز خوشبو کا استعمال کرتے ہیں تو وہ پھر سونے پر سہاگا ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں آپ کے اوپر برستی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھر میں لے جائے، خانہ کعبہ میں بیت اللہ شریف کے ساتھ جب آپ جاتے ہیں تو وہاں پر غلاف کعبہ کا استعمال کیا جاتا ہے خوشبو کا۔ اگر وہاں پر آپ بیٹھتے ہیں، آپ یقین کریں پوری عمر پوری زندگی وہاں سے اٹھنے کو بھی دل نہیں کرتا، تو دل کرتا ہے کہ وہاں پر آدمی بیٹھا رہے اور زندگی اسی میں گزار دے۔ خوشبو کے اندر بہت زیادہ سکون ہے اور بہت زیادہ روح کو تازگی بھی ملتی ہے، انسان کا جسم تندرست اور توانا بھی رہتا ہے۔ اور اس سے سب سے جو بڑا مسئلہ ہے، رزق کی بندش ختم ہوتی ہے، جادو اس کے ساتھ ٹک نہیں سکتا، کیونکہ جو جادو ہوتا ہے اس کو یہ بدبو والی چیزیں بہت زیادہ پسند ہوتی ہیں، چاہے وہ غیر مسلم جنات ہیں یا جادو کے معاملات سے جنات آتے ہیں، تو ان کو یہ جو دھوئیں دیے جاتے ہیں، اس میں ہرمل کا دھواں ہوتا ہے یا دوسرے معاملات ہوتے ہیں، وہ چیزیں ان کو پسند ہوتی ہیں۔ اگر آپ خوشبو کا دھواں دیتے ہیں، جیسے اگربتی وغیرہ لگاتے ہیں، دوسری چیزیں آپ لگاتے ہیں، تو ان کو جو غیر مسلم جنات ہیں ان کو اس سے تکلیف ہوتی ہے۔ تو محترم سامعین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ غیر مسلم جن، چوڑے جن آپ سے دور بھاگیں، آپ کو تنگ کرنے کی بجائے آپ سے دفع ہو جائیں، دور ہو جائیں، آپ کی جان چھوڑ دیں، تو آپ خوشبو کا پابندی سے استعمال شروع کر دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے کافی سارے معاملات اس سے بہتر ہو سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے جو بھائی کا سوال تھا رزق کی بندش کے حوالے سے، تو وہ انشاءاللہ اس کو اس کا جواب مل گیا ہوگا۔ آپ پابندی سے خوشبو کا استعمال کریں، اس کے ساتھ نماز آپ پابندی سے پڑھیں، اور دین داری کے کاموں میں آپ آگے بڑھیں اور دنیا داری سے آپ تھوڑا سا پیچھے ہٹیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام معاملات بہتر فرما دیں گے، اور آخر میں آپ کے جو بھی معاملات ہیں، چاہے وہ بندش ہے، جادو ہے، جنات ہے، ٹونا ہے، حسد ہے، سحر کا مسئلہ ہے، تو یہ چیزیں آپ جب اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پھر آپ کو اس سے بآسانی نکال دیتے ہیں۔ جب آپ پھر پیروں فقیروں کے پاس زیادہ جاتے ہیں، اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں اور ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں جن کو کلمہ شریف بھی پڑھنا نہیں آتا، درود پاک پڑھنے کی تمیز نہیں ہوتی، جن کو اپنی پاکی پلیتی کا پتہ نہیں ہوتا، تو آپ لوگ ان کے پاس جاتے ہیں اور ان لوگوں کا ایک ذہن بن چکا ہوتا ہے جی جادو کا جو علاج ہے یہ کالے جادو والے کرتے ہیں۔ تو محترم سامعین، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ پابندی سے ایک چلہ 40 دن 41 دن پابندی سے خوشبو لگا لیتے ہیں، صرف خوشبو کا استعمال کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جنات جادو آپ کی ویسے ہی جان چھوڑ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی